बिल से मेरा दिल हिल जाता है, दिल बिल दिल, देखो कैसे गाने भी मिल जाते हैं, बिल दिल मिले, दिल मिले, दिल मिले। मगर हमारे में से लोग, अभी हम लोग तो कुंडा डालेंगे, कुंडा समझती है ना, कुंडा, हाँ वो कुंडा डालूंगा तो वो सही होगा। लेकिन ये गलत है, लेकिन ये बिल्कुल गलत हरकत है। जी जुबी, माजरत के साथ देखिए पंगेबाज साहब, यही चीजें हैं जो हमारे मुल्क का नाम खराब करती हैं। देखिए आप लोग जब जो कुंडा डालते हो ना, उसकी वजह से बिल हमारे पास ज्यादा, क्योंकि ये आप लोगों के जो नुकसानात होते हैं वो भी आवाम के ऊपर डाल, और जो शरीफ आवाम है, हम जैसे पढ़े लिखे लोग हैं, फिर हमें देना पड़ता है। अब आप देखिए अगर हर शहरी, हर इंसान, हर इदारा अपने बिल अदा करते रहे तो फिर ये मसले मसाइल नहीं होंगे। हमारा मसला यही आता है जब हम कहते हैं कि IPPs के पैसे अदा नहीं हो रहे हैं, और फिर वही बात होती है कि उसके बाद आप देखते ना कि IPPs जो है फिर हमारी हुकूमतों पे दबाव डालती हैं, और फिर हमें जो है बिल जो है काफी जिसे कहते हैं भारी पड़ते हैं। उसकी वजह ये होती है कि यूनिट जो है वो महंगे हो जाते हैं, फिर हुकूमत टैक्सेस लगाती है, और फिर आपको पता है महंगाई तो फिर बढ़ती चली जाएगी। तो मैं इसलिए कहता हूं कि खास तौर पे कुंडे ना लगाएं। मगर उसके साथ साथ देखिए मैं ये भी कहूंगा कि अब हमें हम जिस दौर के अंदर दाखिल हो रहे हैं, इस दौर के अंदर हमें क्या करना चाहिए, मईशत के ऊपर काम करना चाहिए, और ये सिर्फ इदारों को ही नहीं और हुकूमत को ही नहीं बल्कि हम सबको काम करना चाहिए। मैं तो पहले से काम करता हूं, मगर ये तो बता, ये जो इतनी अरसे से अगर सारा काम मैं करूंगा, पहले प्रोग्राम पे भी तूने कहा अवाम करे, तो ये क्या हुकूमत भुट्टा खाने के लिए रखी हमने? ये हुकूमत का है आइसक्रीम, हम लोग करे काम, मैं ऐसा काम नहीं करता। देखिए अब वही बोलता है कि इलेक्ट्रिक को पैसा दे दो, इसको दे दो। अरे भाई मैं सारा पैसा देता रहूं तो फिर ये तो दान लिए ना मैंने, चलो कुंडा क्यों लगाया बताओ जुबी बहन, मैंने कुंडा क्यों लगाया जरा? ताकि बिल ना आए। हाँ बिल ना, अच्छा बिल अगर आप पहले तो मैं देता था ना जुबी बहन, मुनासिब बिल करोगे तो भाई हम देंगे, मुनासिब नहीं करोगे मजबूर तो तुम लोग खुद करते हो कि कुंडा डालो। मैंने तो नहीं बोला, मैंने अभी देखो मैंने हाजियानी को बोला अभी जितना एसी चलाना है चला, क्यों मैंने कुंडा डाल दिया ना। और जब मैं ईमानदारी का काम करता था, मैं एसी भी नहीं चलाता था, हाजियानी को बोलता था ये हाजियानी एसी खोलना नहीं है, बच्चों को बोलता था ख्याल करो बत्ती बंद करो, ये फिर भी ये लोग मेरे को इतना बिल दिया ना, तो अभी मेरा मजबूर सही कह रहे हैं, ये बात बिल्कुल ठीक कर रहे हैं पंगेबाज। ये देखिए जुबी, मसला यही है ना कि अगर हर कोई इसी तरह काम करने लगेगा तो ये मुल्क कैसे चलेगा। मैं मानता हूँ कि इलेक्ट्रिक वाले हो गए या जितने भी IPPs हैं वो पाकिस्तान के अवाम से पैसे बेतहाशा ले रहे हैं, मगर उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि देखिए हुक्मरान जो है ना, उनको चेक एंड बैलेंस रखना पड़े। उनको पता होना चाहिए कि जनाब ये जो बिजली बनाते हैं इसकी कॉस्ट क्या आ रही है। देखिए अगर कॉस्ट आ रही हो ना, और आपको पता हो कि जैसे कि गैस से अगर आप बिजली बनाते हैं तो तकरीबन 7 रुपए से लेकर 10 रुपए तक पर यूनिट बनती है, ठीक है। नेचुरल गैस से आप बनाएंगे तो 7 रुपए के करीब बनेंगी, तो फिर तो आप अगर 14 रुपए भी देते हो, हुकूमत को भी फायदा है सबको। मगर हमारे पास नेचुरल गैस है नहीं, और आम तौर पे ये देखा जाता है कि जनाब हमारे पास फर्नेस ऑयल से बिजली बन रही होती है, जो इस वक्त मौजूदा हालात में जो है मैं समझता हूँ 15 रुपए से लेके 20 रुपए पर यूनिट जो है ना IPPs को कॉस्टिंग आती है। तो अगर 15 रुपए आती है या 20 रुपए आती है तो जाहिर है प्रॉफिट रखा जाता है, और वो हमें इस वक्त जो है 30 से 40 रुपए पर यूनिट दिए जा रहे हैं। मगर अब ये सवाल उठता है कि जनाब अगर 20 रुपए की भी पर यूनिट बन रही है फर्नेस ऑयल पे, तो ये 40 रुपए देना तो यानी 100% मुनाफा। तो ये मुनाफा अगर अवाम से ले रहे हैं तो अवाम मजबूरी में तो दे देती है, मगर क्या होता है अवाम के जब पैसे खर्च हो जाते हैं तो बाइंग पावर कम हो जाती है। जब बाइंग पावर कम होती है तो आपका रिसेशन आता है, फिर आपके जो जितने भी अशिया जो आप देखते हैं दुकानों में होते हैं वो नहीं बिकते, और फिर आप देखते हैं जब बिकेंगे नहीं, इंडस्ट्रीज जो है वो बैठ जाती है, बंद हो जाती है, और जब इंडस्ट्रीज बंद होती है फिर उसके बाद एक दौर आता है डिमांड एंड सप्लाई का, क्योंकि इंडस्ट्रीज बंद हो गई, आपके पास जो है प्रोडक्ट बन के नहीं आ रहे हैं, और जो लोग प्रोडक्ट बना रहे होते हैं वो क्योंकि उनकी डिमांड ज्यादा होती है तो कीमतें बढ़ाती। यही इसी को हम कहते हैं कि जनाब के हमें इकोनॉमिक प्लान्स करने पड़ेंगे। अगर हम इकोनॉमिक प्लान्स की तरफ नहीं जाते, हम रिफॉर्म्स की तरफ नहीं जाते, हम कई सालों से हमने देखे ना, हम
ہم سولر انرجی کی طرف نہیں گئے, ہم ونڈ انرجی کی طرف نہیں گئے, ہم ہائیڈرل پاور کی طرف نہیں جا رہے ہیں, ہم نیوکلیر پاور بن چکے ہیں, مگر ہم ہی رہے نا پھر. تو یہ سارے پورے انڈے آپ لگاتے ہیں نا, یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. اے بات سن, تیری باتیں ساری بہت اچھی ہے, میں وہ یقین کر تو برا نہیں لگتا, تو آدمی اچھا ہے, مگر طرح پریکٹیکل ہو کے کام کرنا. ابھی تو بات سن, تو کے الیکٹرک کو بولتے ہیں نا نیچرل گیس, قسم کا کے بولتا ہوں, تو جا چیک کر لے, کے الیکٹرک والے فرنس آئل سے نہیں بنا رہے بھائی, یہ SSGC والے کمپنی نہیں ہے جو ہمارے گھروں کے چولہے نہیں جل رہے ہیں, ان سے جا کے پوچھو ہمارے گیس جاتا کدھر ہے, یہ جا رہے کے الیکٹرک کے پاس. اور ہماری عورتوں کو دیکھو بناؤ, ہاں یہ میں تیرے کو بتا رہا ہوں نا, یہ جا چیک کرے, کوئی چیک کرے بابا. کے الیکٹرک والے ہیں نا جو پورٹ قاسم میں یہ لوگ بجلی بناتے ہیں, یہ ساری ادارے, ان سے پوچھو بابا تو بجلی کب بنا رہا ہے فرنس آئل سے, تو ہم لوگ سے لے رہا ہے 40-50 روپے. ابھی میں تو گھر کی بند, میں تو ہر چیز کی تحقیقات کرتا ہوں نا, میں تو اندر گھس جاتا ہوں, میں تو کہتا ہوں بھائی جہاں 2 پیسوں جو فائدہ وہاں چلے جاؤ. تو ہم 2 پیسوں جو ہم لوگ ادھر گئے تو پتہ لگائے کہ الیکٹرک والے تو یہ تو ہے نا SSGC والوں سے گیس لے ہیں, اور وہ گیس سے بجلی بنا رہے ہیں. چولہا کھولتے ہیں تو گیس نہیں ہوتی, روٹی پکانے کے لیے کھڑے ہیں تو گیس غائب ہے. کہاں کا انصاف ہے کہ بجلی کے بل بھی دے دیتے ہیں اتنے لمبے, گیس بھی نہیں آتی ہے. دیکھیں زوبی, اب دیکھیں یہ جو جس طریقے سے یہ پنگے باز صاحب کرتے ہیں نا, جیسے ملک نہیں چلتا. دیکھیں میں مانتا ہوں کہ مسئلے مسائل ہیں, مگر اگر پنگے باز صاحب سچ کہہ رہے ہیں, کیونکہ ایک تو ہمارے یہاں پنگے باز جیسے لوگ بڑے آ جاتے ہیں نا کہ جناب میں نے دیکھا, مگر یہ پنگے باز کا کام نہیں ہے, یہ حکومت تحقیقات کرے. میں بالکل مانتا ہوں پنگے صاحب سے کہ جناب حکومت کو تحقیقات کرنی چاہیے کہ جناب فرنس اور یہ بجلی بنا رہے ہیں یا گیس کے لیے معلوم کرنا کوئی مسئلہ ہی نہیں. اگر گیس سے بنا رہے ہیں ظاہر ہے SSGC سے معلومات ہو جاتی ہیں, تو حکومت کو چاہیے پھر ایکشن لے اور باقاعدہ ان سے کہیں کہ اگر آپ گیس بنا رہے ہیں اور 7 روپے آپ کو پر یونٹ پڑ رہا ہے تو یہ کہاں کا انصاف ہے کہ آپ 40 روپے لیں. تو پھر عوام بھی حکومت سے محبت کرے گی, اور آئندہ پھر کے الیکٹرک جیسے ادارے ہمت بھی نہیں کر سکتے. تو اسے کہتے ہیں چیک اینڈ بیلنس. دیکھیں ہم ایک معاشرے میں رہ رہے ہیں, ہم اس دنیا میں ایسے رہ رہے ہیں کہ یہاں پہ جو پنگے صاحب کے جو طریقے کار ہیں وہ پرانے زمانے میں ہوتے تھے. اب پڑھے لکھے ہم معاشرے میں رہ رہے ہیں, ہمیں چاہیے ہم باقاعدہ آڈٹ کریں, کمپنیز کا آڈٹ کریں گے, پتہ لگ جائے گا جناب کہ کس چیز سے بنا رہے ہیں, کیا پیسے ہیں, کیا ہے پر یونٹ کیسے. اور دیکھیں حکومت کی کچھ مجبوریاں ہیں جس کے اندر یہ ٹیکسز بھی ڈال دیتے ہیں بلوں کے اندر, اور آپ کو پتہ ہے یہ IMF کی شرائط میں بھی ہے کہ آپ کیونکہ ٹیکسز وصول کرنا ہے تو آپ بلوں کے اندر ٹیکسز ڈالیں اور پیسے وصول کریں. تو یہ ایک طریقہ ہوتا ہے, طریقہ صحیح ہوتا ہے. بات سن 70 سالوں سے سارے پڑھے لکھے ہی ہے نا, صرف میرا جاہل ہے, چل میں جاہل ہے, تو بولتا میں جاہل ہے. تو یہ پڑھے لکھوں نے 70 سالوں میں کیا آڈٹ نہیں کر سکا تھا؟ 70 سالوں میں کیا ابھی بھی کیا آڈٹ نہیں کرتا؟ کوئی جاتا کیوں نہیں ہے؟ تم لوگ کے میرا منہ مت کھولنا, تیرا سیاستدان تو بھیک مانگنے ہم لوگ امیروں کے پاس آتے ہیں. صاحب الیکشن آ رہے ہیں, جو کھوکھو جو پیسوں دو, یہ دو 100 کھوک کا دو, یہ 15 کھوک کا, 50 کھوک کا, یہ سارے ہم لوگ کے پیسے لگتے ہیں نا. الیکشن یہ میں بتا اتنا پیسہ کہاں سے جائے گا؟ جب دیکھو جتنے سیاستدان ہیں ان کے ریٹرن تو دیکھ انکم ٹیکس میں, یہ ٹیکس کتنا دیتا ہے؟ بولے کتنا دیتا ہے پورے سال میں؟ 5 لاکھ دیتا ہے, 10 لاکھ دیتا ہے. تو یہ بتا میرے کو, یہ 50 کروڑ 100 کروڑ کہاں سے الیکشن میں لگا گا؟ جب 5 لاکھ روپے دیتا تو یہ 100 کروڑ کہیں سے تو آئیں گے نا. یہ وہ 2 نمبر کے پیسے جو کاروباری لوگوں کے پاس ہوتے ہیں, جن کو بینکوں میں تو رکھتے نہیں ہے, یہ کمروں کے اندر بند ہوتا ہے, نکالتے الیکشن کے ٹائم پہ بولتے لے 200 کروڑ لے, 300 کروڑ لے. مگر چلو جب تو آئے گا نا تو میرے مطابق قانون بنانا, اور نہیں بنانا نا تو پھر تو دیکھ لے, اس کا امپورٹ بل بند کر دے, اس کا امپورٹ بل کھول دے. ایسا کر ہم لوگ کو ادھر کا ڈالر دے ادھر کا. یہ ایسے ہی ہوتا ہے نا, یہ پڑھے لکھے لوگ پڑھتے رہتے اکنامکس. ابھی کل میری بیٹی جو ہے نا چھوٹی والی پڑھ رہی تھی اکنامکس, ایڈم سمتھ نے یہ بولا, میں نے بولا ایڈم سمتھ کو ہمارے 100 سال ہو گئے, تو ابھی تک ایڈم سمتھ اکنامکس پڑھ رہی ہے. وہ اس نے پیدا کیا تھا نا اکنامکس کا جو بابا ہے, بابا جیسا ہم لوگ کا بابا, ان کا اکنامکس ایڈم سمتھ. تو
तो मैं बोला एडम स्मिथ को मारे हुए अरसा हो गया, उसको क्या पता है इधर के खारदार में कैसे काम हो रहा है, उसको पता है स्टेट बैंक वाले कैसे पैसे घुमाते हैं। अभी तो खैर उन लोग को भी सब कुछ पता, अंग्रेजों को पता है, मगर ये किताबी बातें ना किताब में रहती है। मैं तुमको बताऊं, पाकिस्तान को बेहतर करना है ना तो इमरान साहब मेमनों के हाथ में दे दो, हम लोग सब कुछ फैसला कर दे। हम तो इंडिया से भी फैसला कर देंगे, इंडिया वाले को बोलेंगे आज बैठ जाए यार सट्टा खेल हम लोग के साथ, और हम लोग से कोई सट्टा जीत के दिखाए ना, हम तो कहते हैं हमारे से 2-3 पत्ती खेलो, हम लोग 3 पत्ती में भी हराते हैं, सट्टे में भी हराते हैं।